अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है। मैं भी ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी अल्लाह ताला के फजलो करम से ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे, हंसता बसता रखे। जिसकी जो परेशानियाँ हैं अल्लाह अपने हबीब के सदके दूर करे। जो बेघर हैं अल्लाह ताला उन्हें घर दे। जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उन्हें नेक नरीना सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी वाली बेऐबी औलाद दे। अल्लाह ताला सबकी झोलियाँ खुशियों से भर दे। और आप सबके तो फ़ैल अल्लाह पाक मेरी बेटी को भी सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे, आमीन। तो इसी दुआ के साथ मैं अपने व्लॉग का स्टार्ट कर रही हूँ। ये टाइम है सुबह नाश्ते का, तो ये नाश्ता कर रहे हैं हम सब बैठ के ना। ये कल जो मैंने सालन बनाया था तूरी का वही है, तो आज मैंने साथ में सलाद भी बना ली है। थोड़े से खीरे काटे हैं मैंने, प्याज काटे हैं और टमाटर भी मैंने ना काट के ना ये सलाद भी बना लिया। और साथ में रायता भी बनाया हुआ है, अचार भी रखा हुआ है और ना साथ में मैंगो भी रखे हुए हैं। तो ये मैंगो हैं तो कुछ दिन के मेहमान। तो नाश्ते की तो ये शान है माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा लगता है। तो खाते भी हैं हम नाश्ते के बाद जल्दी, फिर खाना भी हज़म हो जाता है। आम खाने से ना खाना जल्दी हज़म होता है, तो आदत बन चुकी है अब। तो बिल्कुल खाना नाश्ता अच्छा भी नहीं लगता जब तक साथ में आम ना रखें, तो खाएं ना बिल्कुल भी नाश्ता ना, ऐसे लगता है हज़म नहीं हो रहा। एक दो दिन आम नहीं थे तो फिर नाश्ता ऐसे करते रह गए, बिल्कुल लग रहा था कि जैसे ना रोटी हज़म भी नहीं हुई। तो ये नाश्ता कर लिया। तो आज बच्चे नहीं आए इस पारा पढ़ने वाले, आज छुट्टी है उनकी। तो फिर मैंने बर्तन धोए हैं नाश्ते वाले, नाश्ते फिर मैं बर्तन धो के तो फिर मैं अब लेटी हुई थी। ये चूज़ा जी अब हमारा नींद कर रहे, देखें इसे, इसका ना दिल नहीं लगता। ये जहाँ पे पंखा चल रहा हो ना वहीं पे ये आके लेटता है, इसे पता नहीं क्या ज़्यादा ही गर्मी लगती है। तो ये मैं अपने कमरे में लेटी हुई थी, तो ये वहीं पे आ गया, तो ये नींद कर रहे हैं। तो पहले मैं काफ़ी देर से देखती रह गई हूँ, मुझे बड़ी हंसी आई आज इसके ऊपर ना। तो फिर मैंने सोची वीडियो बना लूँ, क्यों इतना वो नींद कर रहा था ना, इसे नींद में होश भी नहीं था। तो बस ये फिर दोपहर का टाइम है, 12 बजे का टाइम है तकरीबन। तो फिर आज ना मेरी भाभी आई हैं, मेरे भाई तो आए नहीं हैं, तो भाभी अकेली ही आई हैं। माशाल्लाह से इनके दो बच्चे हैं, एक बेटा है एक बेटी है। तो आई हैं भाभी, तो जल्दी में थी, कहती है मैंने जाना है। मैंने कहा नहीं आपने नहीं जाना, आज आपने ना मेरे घर ही खाना खाना है, तो खाना खा के फिर जाएंगी। उन्होंने कहा नहीं मैंने जाने, मुझे देर हो रही है। मैंने कहा नहीं आप खाना खा के जाएँ। तो फिर मैंने ना जल्दी जल्दी फिर मैंने कहा गोश्त बनाऊँ तो काफ़ी टाइम लग जाएगा गलने में। तो फिर मैंने ना कीमा पड़ा था वही निकाले फ्रिज में से, तो उसके मैंने कोफ्ते बना लिए हैं। तो ये कोफ्ते फ्राई कर लिए हैं। तो अब ना मैं इसका ना मसाला बना रही हूँ, ग्रेवी बना रही हूँ। प्याज मैंने ग्राइंड की हैं, ग्राइंड करके इन्हें अच्छी तरह मैंने फ्राई कर लिया है। तो इसी के अंदर फिर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया, सब्ज़ मिर्चें जो पेस्ट बना के रखे वो भी बीच में डाल दिए हैं। और जो दही के अंदर मैंने ना लाल मिर्चें, नमक और हल्दी और सूखा धनिया दही के अंदर ही मैंने ना मिक्स कर लिया था। तो ये मैं बना रही थी। चावल मैंने बना लिए थे, तो दम मैं देने लगी हूँ, तो गैस बिल्कुल ही चली गई है, ज़रा सी भी नहीं थी। तो फिर शुक्र है सिलेंडर में थोड़ा सा गैस पड़ा था, तो फिर मैंने सिलेंडर पे ना चावल पे दम दिए। तो काफ़ी देर फिर मैं देखती रह गई हूँ, गैस आई ही नहीं है, पता नहीं आज गैस को क्या मसला हो गया था। काफ़ी देर मैंने वेट की है, बिल्कुल भी नहीं आया। तो फिर मैंने ना आटा गूंद के तंदूर पे भेजा। मैंने अपने बड़े भाई के बेटे को बुलवाया था, मैंने कहा आके ना रोटियां लगवा दो तंदूर से, गैस तो बिल्कुल चली गई है। तो फिर मेरा भतीजा आया तो वो रोटियां लगवा के आया। तो उसके बाद भी मैंने काफ़ी वेट किया, फिर मैंने सलाद भी बना लिया था। उसके बाद मैं काफ़ी वेट करती रह गई हूँ, गैस का सिलेंडर भी बिल्कुल ख़त्म हुआ पड़ा था, बस वही जो चावल बने हैं बस, फिर ख़त्म हो गया सिलेंडर। तो फिर काफ़ी देर वेट करती रह गई हूँ, गैस बिल्कुल नहीं आई। फिर मैं ऊपर छत पे आ गई हूँ सालन लेके। तो मेरी भाभी ने मना करती रह गई, भाई आप ना बनाओ, सिर्फ चावल जो बने हुए वही हमें दे दो, हम खा लेंगे। मैंने कहा नहीं ऐसे अच्छा नहीं लगता, भाई आप इतने दिनों बाद आई हैं तो मेरा दिल खुश हुआ है, भाई आप आ गई हैं। तो मैंने कहा नहीं मैंने ज़रूर ही बनाना है। तो फिर मैं ऊपर छत पे आ गई हूँ। चूल्हा तो है पड़ा, लकड़ियाँ भी पड़ी थी, तो ये मैंने जलाई हैं फ़ौरन ही, फिर वो आग जल गई है। तो शुक्र है मौसम भी अच्छा हो रहा था, आज इतनी गर्मी नहीं थी, हवा चल रही थी और भी धूप भी कम थी। तो फिर मैंने ऊपर ही आके ना ये कोफ्ते बना लिए हैं। तो ये खाना बन चुके हैं, तो अब मैंने लगा दिए हैं, ये रोटियां भी बन के आ चुकी हैं। और ये चावल वगैरह जो जो भी उनका नसीब था बस बन ही गया था। मीठे में मैंने कुछ नहीं बना सकी, ये गैस की वजह से। मैंने कहा मैं पहले खाना बना लेती हूँ, तो फिर बाद में ना सेवइयाँ बनाऊँगी। तो फिर गैस ने तो आज बहुत ज़्यादा परेशान किया मुझे, बहुत ही टेंशन हो गई थी एकदम से। मैंने कहा मैं क्या करूँ, फिर शुक्र है अल्लाह पाक का, बस कुछ बन ही गया, कुछ ना कुछ बन ही गया।
تو یہ کھانا نا اب میری بھابھی نا ڈال کے دے رہی ہیں، بچوں کو بھی ڈال کے دے رہی ہیں اور خود اپنے لیے بھی ڈال رہی ہیں۔ ماشاءاللہ سے نا میرے 3 بھائی ہیں پڑھے، 2 بھائی ادھر ہی ہیں پڑھے، شہر میں ہیں پڑھے، اور یہ ایک چھوٹا بھائی ہے جو یہاں سے گھر اس نے بیچ دیا، تو بیچ کے نا وہ گاؤں میں چلے گئے ہیں۔ تو یہ بھابھی نا وہیں سے آئی ہیں، گاؤں سے آئی ہیں یہ والی بھابھی، 2 ادھر ہی میرے گھر کے پاس ہی بالکل قریب ہے پڑا، میری امی کا گھر بھی تو وہیں رہتے ہیں۔ امی ابو تو ہیں نہیں، تو بس وہ دو بھائی ہیں جو ادھر رہتے ہیں، باقی ایک بھائی گاؤں میں رہتا ہے۔ اللہ پاک انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی دے، اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کی جوڑی سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ انہیں آباد رکھے، خوش رکھے۔ تو آئی ہیں میری بھابھی، بہت خوشی ہوئی ہے مجھے مل کے، میں نے کہا آپ نے بہت اچھا کیا کہ آپ میرے گھر آ گئی ہیں، مجھے بہت خوشی ہوئی ہے، اسی وجہ سے میں نے کہا میں آپ کو ایسے نہیں بھیجتی، میں کھا کے جائیں۔ میرے بھائی نہیں آئے تھے، وہ نا پھر کام پہ ہی تھے، بھابھی اکیلی آئی ہیں۔ تو بھابھی میری چلی گئی ہیں، انہوں نے نا پھر ادھر میرے بڑے بھائی کے گھر بھی جانا تھا، پہلے وہ سیدھا میرے گھر ہی آئی ہیں، تو ان کے گھر نہیں گئی تھی، پھر وہ چلی گئی تھی، کافی ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً عصر کا ٹائم ہو گیا تھا، تو پھر انہوں نے کہا میں نے جانا ہے، تو میں ان سے مل کے نا پھر میں نے واپس گھر بھی جانا ہے۔ تو پھر یہ برتن پڑے تھے تو میں نے برتن دھو لیے ہیں، شیلف نا چھوٹی سی ہے پڑی، اسی وجہ سے نا ساتھ ساتھ میں نا برتن دھوتی ہی رہتی ہوں، کیونکہ بالکل بھی جگہ نہیں ہوتی شیلف کے اوپر کوئی چیز رکھنے کی، اگر ایک چیز رکھو تو پھر دوسری کی رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہوتی، اس وجہ سے پھر ساتھ ساتھ میں صفائی بھی کرتی رہتی ہوں، اور جو برتن ہوں بالکل میں ساتھ دھو لیتی ہوں، میں جیسے ہی کھانا بناتی رہ گئی ہوں وہ برتن میں نے ساتھ ساتھ دھوئے ہیں، اور پھر کھانا کھا کے بھی برتن دھو لیے ہیں۔ تو پھر شام کی چائے پی لی ہے، شام کی چائے پی کے تو پھر یہ دعا اور میرب چلے گئی ہیں اپنے بابا کے ساتھ، انہوں نے کچھ شاپنگ کرنی تھی، اسکول کے لیے شاپنگ کرنی ہے، صبح سے اسکول کھل رہے ہیں، انشاءاللہ ان کے اللہ کرے اسکول کھل جائیں ہیں، تو یہ صبح سے ٹیچر کا میسج تو آیا ہے بھائی صبح اسکول آنا ہے بچوں نے، تو پھر یہ میں نے ان کے بابا کو کہا ہے بھائی آ کے نا ان کی کچھ چیزیں لینی ہیں تو آ کے نا لے دیں، تو پھر یہ خود گئی ہیں اپنے بابا کے ساتھ، تو یہ جا کے نا اپنی بیگ لے آئی ہیں، اور کچھ بکیں لینی تھی وہ لی ہیں، جلد کروانی تھی وہ کروائی ہیں، اور رجسٹر وغیرہ لینے تھے، گائیڈ لینی تھی تو وہ نہ لے کے آئی ہیں، اور یہ نہ ان کے شوز بھی نہیں تھے اسکول کے، تو یہ دونوں گئی ہیں اپنے بابا کے ساتھ تو لے کے آئی ہیں۔ 9 بجے کا ٹائم ہے تو یہ نا اب بھی آئی ہیں، کافی ٹائم لگا کے آئی ہیں، یہ 4 بجے تقریباً گئی ہیں اپنے بابا کے ساتھ، تو کافی ٹائم لگ گیا آج انہیں۔ بیٹا میرا سو گیا، اسے میں اوپر چھت پہ سلا آئی ہوں، تو پھر نا میں نے انہیں کہا ہے آپ نا اپنی نا بیگ کی نا پیکنگ کر لو، پھر صبح ٹائم نہیں ہوگا آپ کے پاس، نا آپ نا اپنا بیگ ریڈی کر کے نا ابھی رکھ لو، تو پھر یہ دونوں دعا اور میرب نا اپنا بیگ ریڈی کر رہی ہیں، اپنی ساری چیزیں نا اس بیگ میں سے نکال کے نا اس بیگ میں ڈال رہی ہیں، اور جو نیو بک لے کے آئی ہیں تو وہ بھی اسی کے اندر ڈال کے نا رکھنی ہیں، تو باقی ساری چیزیں ان کی ریڈی ہیں پڑی، تو صبح اللہ پاک کرے کہ اسکول کھل جائیں تو صبح انشاءاللہ تو یہ اسکول جائیں گی، تو یہ میرا بھی اپنا بیگ ریڈی کر رہی ہیں۔ تو بس یہیں تک تھی میری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹس میں بھی ضرور بتائیے گا، اور جو لوگ نئے ہیں میرے چینل پہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور جو لوگ مجھے سپورٹ کر رہے ہیں ان کا بہت بہت تہہ دل سے میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، جو